सो जाओ प्यारे बच्चों, ख्वाबों में चले जाओ, नबियों के किस्से सुनो तुम, दिल को सुकून दिलाओ. अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं आपका मुर्तज़ा भाई हूँ. क्या आपने सोने की तैयारी कर ली है? ठीक है बच्चों, आपको पता है कि एक बड़ी सी मछली के अंदर से भी किसी ने दुआ की थी? चलें मैं आपको बताता हूँ. प्यारे बच्चों, आपको पता है कि अल्लाह सिर्फ एक है और वो हमसे बहुत प्यार करता है और वो हमसे ये चाहता है कि हम अच्छे बच्चे बने और आपस में प्यार से रहें. हमसे बहुत दूर एक जगह पर कुछ लोग रहते थे जो अल्लाह को नहीं मानते थे. तो अल्लाह ताला ने उनके पास एक नबी भेजे जिनका नाम हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम था. वहाँ के लोग भी लकड़ियों और पत्थरों को खुदा समझते थे, एक दूसरे के साथ प्यार से भी नहीं रहते थे. और हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने तब उनको बहुत प्यार से समझाया कि ऐ लोगो, अल्लाह ताला ही सिर्फ हमारा खुदा है और वो एक है. ये पत्थर और लकड़ियां तो हमारे कोई मदद नहीं कर सकती, ऐसे ना करो. अल्लाह ताला को ये बात पसंद नहीं है कि हम किसी और चीज को खुदा समझे. फिर आपको पता है कि उन लोगों ने क्या किया? उन्होंने बिल्कुल भी हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की बात नहीं सुनी. वो हमेशा वहां से गुस्से से चले जाते थे जहां हजरत यूनुस ये बात करते थे. लेकिन हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम फिर भी उनको समझाने की कोशिश करते रहे कि शायद वो लोग बात सुन लें और अल्लाह उनसे खुश हो जाए. ऐसे ही एक दिन हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम उनको समझाने की कोशिश कर रहे थे और हमेशा की तरह वहाँ के लोगों ने उनकी बात नहीं सुनी और हंसकर कहने लगे, यूनुस, हम तुम्हारे खुदा से नहीं डरते. ये सुनकर हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम बहुत गमगीन हुए और उन्होंने फैसला किया कि वो उन लोगों से बहुत दूर कहीं चले जाएंगे. जब हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम वहां से दूर चले गए तो आपको पता है कि वहां के लोगों के साथ क्या हुआ? उन पर एक तूफान आ गया. वो लोग बहुत परेशान होकर इधर उधर भागने लगे. और वो लोग सब मिलकर दुआ करने लगे कि ऐ अल्लाह, हमें समझ आ गई है, हमने गलत बात की थी, तू ही हमारा खुदा है और यूनुस अलैहिस्सलाम सच्चे थे, हमें माफ कर दे, यूनुस अलैहिस्सलाम को हमारे पास वापस भेज दे. लेकिन उस वक्त हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम कहाँ पे थे? उस वक्त हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम गमगीन होकर अपने लोगों से बहुत दूर एक कश्ती पर चले गए थे. वो चाहते थे कि वो दूसरे लोगों के पास जाएं और उनको अल्लाह ताला का पैगाम दें, अल्लाह ताला के बारे में बताएं. उस कश्ती पर कुछ और भी लोग थे उनके साथ. पूरा दिन वो कश्ती आराम से चलती रही और समुंदर भी खामोश था. लेकिन जैसे ही रात हुई तो एक तूफान आने लगा. कश्ती पानी में जोर जोर से ऊपर नीचे हो रही थी. कश्ती में बहुत सारा सामान भी था. तो लोगों ने फैसला किया कि वो कुछ सामान कश्ती से बाहर समुंदर में फेंक देंगे. लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ा, कश्ती फिर भी डूबने लगी थी. तब सब लोगों ने मिलकर यह फैसला किया कि उनमें से एक को पानी में डालना पड़ेगा ताकि कश्ती बच जाए. उन्होंने मिलकर फैसला किया कि हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ही पानी में डाले जाएंगे. और बच्चों, ऐसा ही हुआ. हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम पानी में चले गए.
بچوں، کیا آپ کو لگا تھا کہ حضرت یونس علیہ السلام کی کہانی ایسے ہی ختم ہو گئی تھی؟ بالکل نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی اپنے پیارے بندوں کو ایسے مشکل میں نہیں چھوڑتا۔ جب حضرت یونس علیہ السلام پانی میں چلے گئے تھے، تب اللہ تعالیٰ نے ان کو بچانے کے لیے ان کے پاس ایک بڑی سی مچھلی کو بھیجا تھا۔ اس بڑی سی مچھلی نے اپنا بڑا سا منہ کھولا اور حضرت یونس علیہ السلام کو منہ میں لے لیا۔ تب حضرت یونس علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے بہت دعا کی، ایک ایسی دعا کی جو اللہ تعالیٰ کو اتنی اچھی لگی کہ اسے ہم قرآن کریم میں بھی پڑھ سکتے ہیں، اور وہ دعا یہ ہے کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یعنی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، یقیناً میں ظلم کرنے والوں میں سے ہوں۔ اللہ تعالیٰ کو ان کی یہ دعا بہت پیاری لگی، اور اللہ تعالیٰ نے مچھلی کو کہا کہ وہ سمندر کے کنارے پر چلی جائے۔ اس نے اپنا منہ کھولا اور حضرت یونس علیہ السلام اس سے باہر آ گئے۔ تب حضرت یونس علیہ السلام اپنے لوگوں کے پاس واپس چلے گئے، اور انہوں نے دیکھا کہ ان لوگوں نے برے کام چھوڑ دیے تھے، اور انہوں نے مان لیا تھا کہ اللہ ہی ان کا خدا ہے۔ یہ دیکھ کر حضرت یونس علیہ السلام بہت خوش ہو گئے، اور سب خوشی خوشی مل کر رہنے لگے، اللہ تعالیٰ کو اپنا دوست بنا کر۔ تو پیارے بچوں، ہم نے اس کہانی سے کیا سیکھا ہے؟ ہم نے یہ سیکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ صرف ایک ہے۔ یہ بھی سیکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ہمیشہ کہنا ماننا چاہیے، اور جب ہم اللہ تعالیٰ سے کسی مشکل میں دل سے دعا کرتے ہیں تو ہماری دعا ضرور سنتا ہے۔ چلیں، اب آپ آرام سے آنکھیں بند کر کے پیارے سے خواب دیکھیں، اور اپنی نیند میں بھی اللہ تعالیٰ کو ہمیشہ یاد رکھیں۔ شب خیر۔ سو جاؤ پیارے بچوں، خوابوں میں چلے جاؤ، نبیوں کے قصے سنو تم، دل کو سکون دلاؤ۔ سو جاؤ پیارے بچوں، خوابوں میں چلے جاؤ۔